अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे और मजे में होंगे और सब ने मेरा चैनल अब तक तो सब्सक्राइब कर ही लिया होगा। आज मैं आपसे जो टॉपिक शेयर करने लगी हूँ वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। उसकी इम्पोर्टेंस इतनी ज्यादा है कि जैसे आप सांस लेते हैं। मैं बात करूंगी मूवमेंट के बारे में, फिजिकल मूवमेंट। फिजिकल मूवमेंट का हमारी जिंदगी में क्या रोल है, आज हम ये डिस्कस करेंगे। ह्यूमन बॉडी मूवमेंट के लिए बनी है और अगर हम ज्यादा देर तक बैठे रहेंगे, ज्यादा देर तक अगर हम हरकत नहीं करेंगे, हमारी फिजिकल एक्टिविटी बहुत ज्यादा लो होगी तो हमारी मेटाबॉलिज्म ऑटोमेटिकली स्लो हो जाएगा और इसकी वजह से हमारे मूड स्विंग स्टार्ट हो जाएंगे, फटीग होगी, पेन्स होंगी आपके जिस्म में। इस वजह से हमारा हरकत में रहना और कोई ना कोई फिजिकल एक्टिविटी अपनाए रहना बहुत जरूरी है। फिजिकल एक्टिविटी में जरूरी नहीं है कि आपने सिर्फ जिम ज्वाइन करना है या बहुत हैवी एक्सरसाइजेस करनी है। फिजिकल एक्टिविटी किसी भी किस्म की हो सकती है, चाहे वो 10 to 15 मिनट्स की आपकी हल्के कदमों से चहलकदमी ही क्यों ना हो, लेकिन वो आपकी सेहत को बरकरार रखती है। एक्सरसाइज, वॉक या फिर कोई भी आप ऐसी एक्टिविटी करते हैं, जैसे आपने हल्की फुल्की कुछ कदमों से अगर आप वॉक ही अपनी जिंदगी में कंसिस्टेंसी से अगर शामिल कर लेते हैं तो आप खुद देखेंगे कि आपके माइंड पे इसका कितना ज्यादा गहरा असर होता है। माइंड का और एक्सरसाइज का रिलेशन, इस पे कई स्टडीज हो चुकी हैं। अगर आप इसके बारे में पढ़ें तो आपको पता चलेगा कि इसका बहुत गहरा ताल्लुक है और आपका माइंड जो है हर वक्त एक्टिव रहता है, हर वक्त फ्रेश रहता है, कुछ ना कुछ करने का दिल करता है। जब आप सुबह के टाइम में, खास तौर पे मैं सुबह के टाइम में एक्सरसाइज करती हूँ, तो जब आप सुबह के टाइम में एक्सरसाइज करते हैं तो आपका पूरा दिन बहुत फ्रेश गुजरता है और आपको बिल्कुल भी थकन का एहसास नहीं होता। किसी भी किस्म की फिजिकल एक्टिविटी का डायरेक्ट लिंक है वेट लूज करने से। अगर आप मिनिमम एक्टिविटी करेंगे तो आपका वेट मेंटेन रहेगा और अगर आप उसकी थोड़ी बहुत जो है वो आप उसकी टाइमिंग बढ़ा देंगे या उसकी इंटेंसिटी, उसकी शिद्दत को आप अगर बढ़ा देंगे तो वो आप वेट लूज करने की तरफ चले जाएंगे। कोई भी फिजिकल एक्टिविटी हो, मैं ये नहीं कहती कि आप जिम ज्वाइन करें, मैं ये नहीं कहती कि आप वॉक करें, मैं ये नहीं कहती आप रनिंग करें, मैं कुछ भी नहीं कहती। जिस भी फिजिकल एक्टिविटी में आपको मजा आए, मैं कहती हूँ कि फिजिकल एक्टिविटी वो होती है जिसमें आपको मजा आए। अगर आपको डांसिंग अच्छी लगती है, अगर आप कोई कुछ खेलना चाहते हैं, अगर आप क्रिकेट के शौकीन हैं, अगर आप फुटबॉल के शौकीन हैं, अगर आप बैडमिंटन के शौकीन हैं, आप किसी भी फिजिकल एक्टिविटी को डेली का अपना हिस्सा बना लें तो आप देखें ना कि उस चीज से एक तो आपकी अपनी ख्वाहिश पूरी हो रही होगी, ऑब्वियसली आपको वो पसंद है करना, और वो खेल या कोई भी चीज आपकी जो ऐड करें अपनी रूटीन में। तो और इसके अलावा उसका फायदा ये होगा कि आपका वेट मेंटेन रहेगा, आपकी सेहत बहुत बेहतर रहेगी, आप एक्टिव फील करेंगे, आप फ्रेश फील करेंगे, आप हर लिहाज से बेहतर होते जाएंगे। फिजिकल एक्टिविटी में ये चीजें भी शामिल होती हैं कि जो हम औरतें सुबह से लेके शाम तक, ऑब्वियसली रात तक, सोने तक, बेड पर जाने तक हम कॉन्टिन्यूसली अपने पाँव पे चल रहे होते हैं, ये भी फिजिकल एक्टिविटी में ही आती हैं चीजें। और ऑब्वियसली आपकी एनर्जी कंज्यूम हो रही होती है, आपकी ऑटोमेटिकली कुछ कैलोरीज भी बर्न हो रही होती हैं, बहुत मिनिमम हो रही होती हैं लेकिन हो रही होती हैं। आप मतलब एक एक्टिव औरत हैं। तो मैं आपसे ये भी कहूंगी कि आप इतना ही एक्टिव रहें, बहुत देर तक बैठे मत रहें। उससे ये होता है कि समटाइम्स कुछ लोग बहुत स्मार्ट होते हैं लेकिन उनका बेली निकला हुआ होता है, तो आपकी बॉडी डी शेप हो जाती है। ट्राई करेंगे कहीं अगर आप जा रहे हैं, अगर करीब की जगह है, लाइक अगर आप किसी फ्रेंड की तरफ जा रहे हैं, वो करीब ही है, तो आप गाड़ी ना यूज करें, आप पैदल जाएं। अल्टरनेटिव्स यूज करें, आप लिफ्ट का इस्तेमाल कम करें, आप स्टेयर्स ज्यादा यूज करें। तो ये सारी चीजें भी फिजिकल एक्टिविटी में आती हैं। और आप एक्टिव रहें, आप एक्टिवली माइंड को इन्वॉल्व करके, अपनी बॉडी को इन्वॉल्व करके आप 15 से 20 मिनट्स की आप वॉक या एक्सरसाइज अपनी रूटीन में शामिल कर लें, एंड देन यू विल सी द रियल डिफरेंस। और कंसिस्टेंसी से करना है ये काम, ऐसे नहीं कि एक दिन किया या एक हफ्ता किया फिर छोड़ दिया। कंसिस्टेंसी मैटर्स अ लॉट। लिसन टू योर बॉडी। हमारी बॉडी हमें, अल्लाह ताला ने एक ऐसा निज़ाम बनाया है ना कि हमारी बॉडी हमें सिग्नल्स देना शुरू कर देती है। अगर हम बहुत ज़्यादा देर तक कोई बहुत टाइम तक अगर हम कोई किसी भी फिजिकल एक्टिविटी में इन्वॉल्व नहीं होते हैं, हम जिम नहीं करते हैं, हम एक्सरसाइज नहीं करते हैं, हम चलते नहीं हैं,
بس ہم وہی کر رہے ہیں جو ڈیلی کی روٹین کے کام ہے، کھایا پیا سو گیا، یا کوئی کہیں باہر چلا گیا تھوڑا سا گپ شپ کے لیے کسی کے پاس ہی. اگر یہی ہماری زندگی کا حصہ ہوگا، آپ یہ دیکھیں کہ جو ہمارے بزرگ ہوتے ہیں وہ ایک سرٹن ایج تک بہت ایکٹیو رہتے ہیں، اور اس کے بعد ایک سرٹن ایج میں جا کے ان کے پاس بہت زیادہ کچھ کرنے کو رہتا نہیں ہے. لائک وہ اپنے ظاہر ہے انہوں نے ساری ذمہ داریاں نبھا لی ہوتی ہیں، بچوں کی شادیاں ہو گئی اور ان کی ساری ذمہ داریاں آہستہ آہستہ کر کے ختم ہو گئی، اور وہ پھر کیا ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو صرف نماز اور قرآن پاک تک اور ان چیزوں تک خود کو نا باؤنڈ کر لیتے ہیں، اور باہر نہیں جاتے ہیں، واک پہ نہیں جاتے ہیں، کوئی بھی فزیکل ایکٹیویٹی ان کی زندگی میں جب نہیں رہتی ہے تو وہ آہستہ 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 ایجنگ کے پروسیس میں اتنے زیادہ چلے جاتے ہیں کہ ڈی ایکٹیو ہو جاتے ہیں، وہ پھر آہستہ آہستہ بیڈ تک پہنچ جاتے ہیں. ہم یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ان کی ایج ایسی ہے، نہیں، غلط. یہ ایج نہیں ہوتی ہے، یہ ہمارا لوور ایکٹیویٹی لیول ہے. ہم ایکٹیویٹی جب نہیں کریں گے تو obviously اس ایج میں جا کے آپ کا ویسے ہی نظام جو ہے اتنا تیزی سے نہیں موو کر رہا ہوتا، آپ کی چیزیں اتنی فاسٹ نہیں چل رہی ہوتی، آپ کا جو باڈی پارٹس ہیں اس طرح سے نہیں رہتے ہیں. لیکن آپ کو ان کو ایکٹیو رکھنے کے لیے ان کو چلائے رکھنا چاہیے، ان کو ایکٹیو رکھنا چاہیے، چلتے پھرتے رہنا چاہیے. اگر ان کے پاس کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے لیکن ان کے کرنے کے لیے واک تو ہے، ان کے کرنے کے لیے کچھ اور نہیں ہے، ہلکے قدموں سے صبح و شام واک کر سکتے ہیں، وہ کوئی اپنی ایسی چھوٹی سی ایکٹیویٹی جو ہے وہ اپنی زندگی میں ایڈ کر سکتے ہیں جس سے وہ بزی رہیں اور ان کا ایکٹیویٹی لیول بھی اسی طرح سے ہو. ریزن کہہ لیں کہ ہم مصروف ہیں، ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے، ہم اپنے لیے ٹائم دینا ہی بھول جاتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں کہ ہم ان سے بھی پہلے ایجنگ کے پروسیس میں چلے جائیں گے. مجھے تو یہی لگتا ہے کہ یہ جنریشن جو ہے ان سے بھی پہلے چلی جائے گی. جو ہمارے پیرنٹس تھے یا جو ہمارے آباء و اجداد تھے وہ تو بہت اچھی زندگیاں گزار گئے ہیں. تو ہمارا یہ اب ایک دوسرے کو اویئرنیس دینے کا ہی ٹائم ہے. میں اسی بات پہ بار بار ہر کسی کو وہ فوکس کر رہی ہوتی ہوں کہ نہیں، ہمیں ایکٹیو رہنا ہے، اپنے بچوں کو بھی ایکٹیو رکھنا ہے، اپنے بچوں کی بھی روٹین اسی طریقے سے ایکٹیو بنانی چاہیے. ایٹ لیسٹ ہم ٹرائی تو کر سکتے ہیں. میں کہتی ہوں ریزن کیا ہے نہ کچھ کرنے کی، کوئی بھی فزیکل ایکٹیویٹی نہ کرنے کی ریزن کیا ہے؟ موبائل. ہم کتنا سارا دن کا ٹائم جو ہے وہ موبائل کی اسکرولنگ میں ہم برباد کر دیتے ہیں. اور جب مجھے یہ ریئلائز ہوتا ہے نا، لائک میں بہت دیر تک جب فون یوز کر رہی ہوں تو میں ایسے فون سائڈ پہ رکھ دیتی ہوں کہ اب میں نے بہت سارا ٹائم اس پہ ضائع کر دیا ہے، مجھے کچھ گھر کو دیکھنا چاہیے، بچوں کو دیکھنا چاہیے، مجھے باہر جانا چاہیے، کوئی ایکٹیویٹی کرنی چاہیے، بچوں کے ساتھ کچھ کھیلنا چاہیے، کچھ ٹائم اسپینڈ کرنا چاہیے ان کے ساتھ. تو یہ ساری چیزیں بہت بہت ضروری ہیں ہمارے لیے. ہمیں اپنی ہیلتھ کے لیے اور ہر ایک چیز کے لیے ہمیں بہت بہتر طریقے سے اپنا جو ہے وہ رول پلے کرنا پڑے گا. چلے جی، یہ تھی میری آج کی موٹیویشن کی ویڈیو. ایسے ہی میں آپ کو موٹیویشن تھوڑے تھوڑے ٹائم بعد دیتی رہوں گی. آپ میری ویڈیوز کو لائک کیا کریں، شیئر کر دیا کریں، سبسکرائب کر دیں میرے چینل کو تاکہ مجھے موٹیویشن مل سکے. میں تو آپ کو موٹیویشن دے رہی ہوں، آپ مجھے موٹیویشن دیا کریں کہ میں اور نیا سے نیا ٹاپک لے کے آؤں، نئی چیزیں آپ سے ڈسکس کروں. آپ مجھے مشورہ دیا کریں کہ آپ کیا سننا چاہتے ہیں مجھ سے. تھینک یو جی، تھینک یو سو مچ آپ کا اتنا سارا ٹائم دینے کے لیے. اوکے جی، اللہ حافظ، بائے بائے، نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے.